मैदान जंग के बाद मुज़ाकरात की टेबल पर भी अमेरिका और इसराइल को शिकस्त। ईरान ने ऐसी बिसात बिछाई कि अमेरिका और इसराइल जो दहाइयों से एक दूसरे के दोस्त थे, अब एक दूसरे के ख़िलाफ़ होते जा रहे हैं, बल्कि एक दूसरे का गिरेबान पकड़ने वाले हैं। ईरान की इस चाल के बारे में अज़हर अली ख़ान से बात करते हैं। अज़हर भाई, कैसी बिसात बिछाई ईरान ने कि मुज़ाकरात की टेबल पर लाकर अमेरिका को भी मारा, इसराइल को भी मारा। अब अमेरिका और इसराइल जो दहाइयों से एक दूसरे के दोस्त थे, एक दूसरे का गिरेबान पकड़ने पर आ गए हैं। बिल्कुल ऐसे ही है आदिल भाई। असल में हुआ ये कि नेतन्याहू भागा भागा गया। उसने कहा डोनाल्ड ट्रंप से कि हम ईरान को तबाह कर देते हैं, 4 दिन की बात है और ये मेरी इंटेलिजेंस की रिपोर्ट है। जब डोनाल्ड ट्रंप को तमाम लोगों ने मना किया, जो उनके साथ थे, CIA ने भी मना किया, पेंटागन ने भी कहा कि नहीं जाएं इस जंग में, वो चले गए। और उन्होंने जब वो जंग को ख़रीद लिया एक तरह से, नेतन्याहू का जो भी वो बेचना चाहता था खौफ, जब वो ख़रीदा, तो उसके बाद जब इन्होंने ईरान पे हमला किया तो नेतन्याहू की साजिशें हर रोज़ खुलकर सामने आती रहीं। एक बात बहुत वाज़े तौर पे डोनाल्ड ट्रंप ने देखी कि नेतन्याहू अपने फ़ौजियों को भी बचा रहा है, अपने वसाइल को भी बचा रहा है, अपने नाम को बचा रहा है, ख़ुद पीछे रहता है और हमारी सारी चीज़ें झोंक रहा है उसमें। बिल्कुल, और हमें थप्पड़ पड़ते जा रहे हैं, हमारे तैयारे तबाह हो रहे हैं, हमारी मिलिट्री का पूरा बखी उधेड़ दिए हैं ईरान ने। और उसके बाद ख़ुद डोनाल्ड ट्रंप की कुर्सी के नीचे बम फटना शुरू हो गए हैं और उनको अपना इक़्तिदार बचाना मुश्किल हो गया है, उनका मकबूलियत का ग्राफ नीचे गिर गया है। तो उन्होंने फिर आहिस्ता आहिस्ता अपना लहजा तब्दील करना शुरू किया और ईरान उनको उस वक्त तक मारता गया जब तक वो अच्छी तरह गुस्से में नहीं आ गए। और उन्होंने नेतन्याहू को कहा कि तुम ऐसे करते हो, वैसे करते हो, डॉट डॉट लगा के गालियाँ दी और सारे मीडिया ने उसको कोट किया। और उसके बाद नेतन्याहू फिर भी नहीं सुधरा, वो लबनान में जाता रहा। ईरान मुसलसल लबनान के मामले को उठा के सामने रखता रहा और उसको सिर्फ अपनी बात पेश करनी थी, बार बार पेश करनी थी, बार बार पेश करनी थी। और उसके नतीजे में डोनाल्ड ट्रंप को समझ में आ गया कि लबनान में अगर कोई खूनरेज़ी कर रहा है तो वह नेतन्याहू है, और अमरीका और ईरान के अगर मुज़ाकरात कामयाब होने वाले हैं तो उस पर बार बार वार करता है। और अब तो पिछले 12 घंटे के दौरान तकरीबन दोनों ममालिक ने एक दूसरे के गिरेबान पकड़ लिए हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। अब मामला ये हो गया है कि नेतन्याहू ने फ़ौजियों के सामने एक ख़िताब कर रहा था, तो उसने कहा कि हमें अमेरिका से जान छुड़ानी होगी, हमें अमरीकी असला नहीं चाहिए, हम अपनी फैक्ट्रीज़ को चलाएंगे, अब हम अमरीका पे हमें अपना दिफाई तौर पे इन्हिसार कम करना होगा। ये एक बहुत बड़ी और गैर मामूली डेवलपमेंट है। सबके सामने खड़े होकर, दुनिया के मीडिया के सामने खड़े होकर ये कहना कि हमें अमरीका की ज़रूरत नहीं है, हम चल सकते हैं इसके बगैर, हमें तुम पे इन्हिसार कम करना होगा। उसकी वजह 2 वजूहात हैं। एक तो ये कि अमेरिका उनको अब हो सकता है कि असलहा ना दे, उनकी चीज़ों को रिस्ट्रिक्ट करने जा रहा है, ये नेतन्याहू को पता है। और इसका मतलब ये है कि जब असलहा नहीं होगा तो वो जाके लबनान में, मशरिक़ वस्ता में, ईरान में जंग नहीं कर सकेगा। अब दोबारा जब उसने देखा है तो उसको अब अंदाज़ा हुआ है कि हम जो मुफ्त के टुकड़ों पे पल रहे थे, $3.8 अरब का उनसे असलहा ख़रीद रहे थे, 2028 तक हमारा मुआहदा था $10 अरब के, हमें असलहा मिलना था, अब वो सब अपने पैसों से करना पड़ेगा। इसीलिए उनकी दूरियां बढ़ती जा रही हैं। डोनाल्ड ट्रंप कह रहा है कि तुम अपने तैयारों को अपग्रेड नहीं करो, वो हमसे ख़रीदा करो। तो उसने कहा कि नहीं, हम अब अपने तैयारे खुद अपग्रेड करेंगे, 5th जनरेशन हम खुद बनाएंगे और उससे हो सकता है इससे अच्छी टेक्नोलॉजी भी ये भी एक बड़ी बात है इस सारी सूरत हाल में ना, कि डोनाल्ड ट्रंप को इस बात का भी गुस्सा है। जी ऐसा ही है। तो डोनाल्ड ट्रंप कहने लगे कि तुम ना हमसे असला लेते हो, ना तुम हमसे कुछ और कर रहे हो, तुम अपनी चीज़ें कर रहे हो, रास्ते जुदा करना शुरू कर रहे हो। तो उन्होंने सबसे पहला जो उन्होंने हमला किया वो ये किया कि उन्होंने पहले गालियाँ दी, उसको बातें सुनाई, उसके बाद JD वांस ने उनको बातें सुनाई, नेतन्याहू को बातें सुनाई। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता उसकी मकबूलियत कम होना शुरू हो गई इसराइल में नेतन्याहू की। और उसके बाद उन्होंने बैन गवर, जो उनका बहुत ही अहम तरीन जो वीज़ा जारी नहीं किया, उसको वीज़ा ही नहीं दिया, आप रहने दो, हमारे मुल्क में ना आओ। हाँ ना आओ, और आके फिंगरप्रिंट्स जो खुद चल कर आओ, इन पर्सन पेश हो। तो उसने कहा कि ये तो मेरे साथ, यानी इसका मतलब है मेरी तजलील की जा रही है। और उसको अब पता चला कि बैन गवर की तजलील दरअसल नेतन्याहू के मुंह पे थप्पड़ है, उसकी तजलील है। और नेतन्याहू ने इसीलिए बहुत ही दो टोक अल्फाज में फ़ौजियों के सामने बैठ के कहा कि अब हमें अमेरिका की ज़रूरत नहीं है, अब हमारे रास्ते जुदा हैं और हम अब अपने हिसाब से देखेंगे, हम अपनी चीज़ों को करेंगे। और हम, अमेरिका कौन होता है हमारे मामले में टांग अड़ाने वाला? लबनान में अगर हम हैं तो हम हैं और लबनान है, बीच में अमेरिका कहाँ से आ गया? तो वो क्यों कह रहा है और वो क्यों मुआहदे में लिखवा रहा है ईरान के साथ? ईरान कौन होता है इस मामले में आने वाला? तो जो हम स्टेक होल्डर हैं लबनान के अंदर, हम जाके बात कर रहे हैं तो हमें करने दो, हम उसको तबाह कर रहे हैं, हमें करने दो, तुम कौन होते हो बीच में आने वाले? तो ये बात भी डोनाल्ड ट्रंप के दिल पे लगी है कि तुम कौन होते हो भाई, ये कब कर। अच्छा अगर भी हमेशा से अमेरिका की पुश्तनाही के साथ मशरिक़ वस्ता में बदमाशी करता रहा इसराइल, अब अगर वो अमेरिका से अलग होता है,
امریکہ اس کا ساتھ نہیں دیتا اور وہ اپنے طور پہ مشرق وسطیٰ میں مختلف ممالک کے ساتھ جنگ لڑنے کی کوشش کرتا ہے، تو کیا مشرق وسطیٰ کے ممالک سے اب اس کو مارنی پڑے گی؟ بہت بری مار پڑے گی، اور اس حد تک مار پڑے گی کہ پچھلی بار تو یہ شاید امریکہ کی وجہ سے بچ گیا تھا، اس بار تو اس کا پورا چرغہ تیار ہوگا، اس کو پورا جلا کے بھسم کر دیں گے تمام ممالک۔ ایران پہ حملہ کرنے کی تو سکت تھی نہیں، اسی لیے یہ لے کر آئے تھے امریکہ کو۔ اکیلا اگر یہ جب امریکن شپس جب خطے میں پہنچ گئے اس کے بعد اس نے حملہ کیا، ہاں حملہ کیا، اور اس میں بھی انشور کیا کہ دوسری طرف سے ان کے طیارے آ بھی رہے ہیں کہ نہیں، تو اس کے بعد انہوں نے حملہ کیا، تو یہ کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ نتن یاہو کے پاس وقت بہت کم رہ گیا ہے، اصل سارا معاملہ یہ ہے، اور وہ اس کی مقبولیت گر چکی ہے، آگے الیکشنز آنے والے ہیں، کورٹس میں کیسز چل رہے ہیں اس کے، یہ سارے معاملات ہیں، اس کو جو کرنا ہے جلدی کرنا ہے۔ اسرائیل کو جلدی نہیں ہے، نتن یاہو کو بہت جلدی ہے، اور اسی وجہ سے اب سب چیخنا شروع ہو گئے ہیں کہ اب جس کے ہاتھ میں کمان ہے یہ تو لے جا کر پورے اسرائیل کو مروا دے گا، جو بڑی مشکل سے ایک زمین کے ٹکڑے پہ قبضہ کر کے اس کا نام اسرائیل رکھا ہے، یہ تو چاہتا ہے کہ وہ نقشے سے ہی مٹ جائے دنیا کے۔ تو اب سب چھوڑ کر پورا اسرائیل اور ایک یہودی جو دنیا میں آباد ہے وہ اس وقت نتن یاہو کو لگام ڈالنے کی کوششیں کر رہا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر یہ اکیلا جا کے اس نے عجلت میں کوئی حملہ کر دیا، کسی جگہ پہ ایک نئی جنگ چھیڑ دی، تو اسرائیل ختم ہو جائے گا جوابی حملوں میں۔ اگر بیلسٹک میزائل اور ہائپر سونک میزائل جس طرح ایران مار رہا تھا، اگر ایران مارتا رہے، امریکہ بیچ میں سے ہٹ جائے، اور اس کی دفاعی لائن تو تباہ ہوئی ہوئی تھی، تو آپ سوچیں کہ وہ کس چیز کو تباہ نہیں کرے گا۔ اتنا چھوٹا سا تو ایک ملک ہے ایران، کتنا بڑا، اس کے 8 سائزز کے برابر ایک ملک ہے، وہ تو اس کو کھا جائے گا، اس کو تباہ کر دے گا۔ تو اگر آپ صرف حزب اللہ کو ہی لے لینا، تو حزب اللہ شمالی اسرائیل سے، صرف حزب اللہ کا ہی مقابلہ اگر اسرائیل کو کرنا پڑ جائے تو وہ بھی اس کے لیے بڑا مشکل ہے، اور اس کو پتہ چل گیا ہے نا اچھی طرح۔ اگر حزب اللہ اپنے کروز میزائل سے پورے شمالی اسرائیل کو قبرستان بنا سکتا ہے، تباہ و برباد کر سکتا ہے، اور سینٹرل اسرائیل پہ بھی حملہ کر سکتا ہے، تو آپ تو حزب اللہ کی ایک چھوٹی سی تنظیم کو نہیں سنبھال پا رہے جو لبنان کے اندر آپریٹ کرتی ہے، اس کی جنگی حکمت عملیاں کسی فوج سے بھی زیادہ پرو ہو کر سامنے آئی ہیں۔ تو آپ جب اس کو نہیں سنبھال سکتے تو آپ ایران کو سنبھالنے کیا آئے ہیں؟ اور اگر اس معاملے میں 1-2 اور ملک شامل ہو گئے تو آپ اس سے اندازہ کریں عادل بھائی کہ کہاں کہاں مار پڑے گی۔ نتن یاہو تو خیر مارا جائے گا، ختم ہو جائے گا، لیکن وہ جو یہودیوں نے ایک دیش بسایا ہے، جو جنت تھی دنیا میں ان کی، وہ ساری جنت بھی جہنم بن جائے گی۔ لیکن یہودی تو اب سننے میں آ رہا ہے کہ کچھ جزائر خرید رہے ہیں یونان کے قریب، یا کچھ اور ممالک کی طرف جا رہے ہیں، تو کیا وہ یہاں سے اسرائیلی ریاست کو منتقل کرنے کا پلان بنا رہے ہیں؟ وہ چاہ رہے ہیں کہ گریٹر اسرائیل بنائیں، اور گریٹر اسرائیل کا مطلب مشرق وسطیٰ نہیں ہے، پوری دنیا ہے، اور اس کے لیے وہ قبرص میں، یعنی سائپرس جو انگریزی اس کا نام ہے ملک کا، وہاں جا کر زمینیں خرید رہے ہیں، اور ہنگری سے بلا رہے ہیں، ادھر ادھر سے بلا رہے ہیں، سائپرس سے بھی خرید رہے ہیں، کچھ یونان کے کچھ جزائر بھی خریدنے کی باتیں ہو رہی ہیں۔ جی، تو وہاں پر آنا شروع کر دیا انہوں نے، قبضہ کرنا شروع کر دیا۔ قبرص میں تو کچھ جگہیں ایسی ہیں جہاں انہوں نے کہا کہ ہم نے 70% جگہیں خرید لی ہیں، اس لیے ہمارا ہی زور چلے گا، آپ لوگ ذرا یہاں سے باہر نکل جائیں اور ہٹا دیں۔ تو اندازہ ہو رہا ہے کہ ترکیہ کے بالکل قریب ایک قبرص میں ایک نیا دیس بسا رہے ہیں وہ لوگ، اور ان کا پلان یہی ہے کہ کسی طرح یورپ میں قدم رکھیں، وہاں پر آگے بڑھیں، اور آہستہ آہستہ اپنی معیشت، معاشرت اور اپنے قانون کو آہستہ آہستہ غیر محسوس انداز میں اس پورے خطے پہ لاگو کرنا شروع کریں۔ تو اگر نتن یاہو کا یہی معاملہ رہا تو یہ اتنا بڑا جو گریٹر اسرائیل کی ایک سازش تیار ہو رہی ہے، جس پہ بہت ہی باریک بینی سے کام ہو رہا ہے، یہ سب تباہ ہو جائے گا، اور اسی لیے یہودی نتن یاہو کے بہت خلاف ہیں، کیونکہ وہ اسرائیل اور آنے والا کسی طرح کا بھی جو یہودی آبادکاری کہیں ہو سکتی ہے اس کو بہت بری طرح نقصان پہنچا رہا ہے۔ بہت شکریہ اظہر بھائی، اظہر بھائی نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس سارے معاملے پر روشنی ڈالی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے میں فالو کرتے رہیں عدیل احمد اور اظہر علی خان کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔